जान रहा है तो उससे मांगने की उसे पता नहीं क्या ज़रूरत है भाई। अल्लाह ताला खुश होता है जब उससे उसके बंदे मांगते हैं। तो दोनों जहाँ का मालिक है, आपको मांगने में क्या एतराज़ है? देने वाला देने में एतराज़ नहीं कर रहा, आपको मांगने में क्यों एतराज़ है? आप मांगे, देने वाला दे रहा है, पुकार पुकार के दे रहा है, आप मांगिए, आपको क्या लेना देना है इस बात से। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो अपलोड की थी, 24 नवाफिल और 12,000 बार बिस्मिल्लाह का अमल। तो उस पर कई सारे कमेंट्स आए कि सही से समझ में नहीं आया है, थोड़ा क्लियर करके बताएं कैसे पढ़ना है, क्या करना है। और दूसरी चीज़, कई बार ये कमेंट आए हैं कि मैं बहुत तेज़ तेज़ बोलती हूँ, बहुत जल्दी जल्दी बोलती हूँ, तो थोड़ा आराम से बोला करूँ, समझने में दिक्कत होती है। तो मैं तेज़ तेज़ नहीं बोलती हूँ, ना ही बहुत जल्दी जल्दी बोलती हूँ, लेकिन मैं एडिटिंग के टाइम ना वीडियो की स्पीड बढ़ा देती थी। मैं सोच रही थी कि आप लोगों का कम से कम टाइम लगे, लेकिन अब ऐसा नहीं करूँगी। तो जो वजीफ़ा था, जो मैंने बताया था कि 24 नवाफिल और 12,000 बार बिस्मिल्लाह का अमल किस तरह से करना है, मैंने इसे अपने बहुत ही मुश्किल वक्त में पढ़ा था। मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान थी, हम लोगों के पास कोई रास्ता नहीं समझ आ रहा था। तब एक बार मेरी मम्मी ने पढ़ा था और 2-3 बार हमने पढ़ा है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमें इससे, अल्लाह के तो हर कलाम में शिफ़ा ही शिफ़ा है, कहीं से कोई शक की गुंजाइश नहीं है। लेकिन कभी कभी कुछ चीज़ें हमारे लिए जो हैं वसीला बन जाती हैं, ज़रिया बन जाती हैं। तो हम लोग बहुत परेशान थे जब हमने ये वजीफ़ा किया था। और करने वाला तो अल्लाह है, आपका काम एक लम्हे में बना सकता है, एक दिन में बना सकता है, या अगर आपके हक़ में बेहतर नहीं है तो वो काम वो नहीं भी बना सकता है। तो हमें अपनी तरफ से सिर्फ मेहनत करनी है, अपनी तरफ से कोशिश करनी है, लेकिन करने वाला कौन है? करने वाला तो अल्लाह है। हमें उस पर यकीन रखते हुए कि अगर हमारे हक़ में बेहतर है तो ये काम हो जाए, और नहीं हक़ में बेहतर है तो अल्लाह ताला कुछ बेहतरी दिखाए। सबसे मेन चीज़ तो है कि आपको इस वजीफ़े को बहुत ही यकीन के साथ करना है। अगर आपके दिमाग में शक शुबह की गुंजाइश है कि पता नहीं पता नहीं पता नहीं, तो मैं तो यही सजेस्ट करूँगी कि अगर पता नहीं वाला सिस्टम है तो फिर आप ना पढ़ें, क्योंकि इस नमाज़ को पढ़ने में बहुत वक्त लगता है, बहुत मेहनत पड़ती है, और अगर आपको यकीन ही नहीं होगा तो फिर कोई मतलब नहीं है। यकीन के साथ इस अमल को करें और अल्लाह से दुआ करें कि जो आपके हक़ में बेहतर हो, अल्लाह वो फ़ैसला करे। हर दुआ, हर अमल, हर नमाज, हर रोज़ा, हर तिलावत, सब कुछ करने के बावजूद आपको इस बात पर यकीन होना चाहिए कि अगर ये काम मेरे हक़ में बेहतर है तो अल्लाह ताला कर दे, अगर नहीं बेहतर है तो ठीक है, मुझे सब्र दे दे, मुझे दूसरा रास्ता दिखा दे। बहुत सारी चीज़ें हैं, और अल्लाह के कामों पे कभी भी शक नहीं करना चाहिए। इंसान इंसान का दुश्मन हो सकता है, अल्लाह ताला अपने बंदों का कभी भी गलत नहीं कर सकता, कभी भी बुरा नहीं कर सकता। तो चलिए अब उस टॉपिक पे आते हैं कि हमें ये नमाज़ पढ़नी कैसे है। 24 रकात नमाज नफिल पढ़नी है। 2-2 रकात की नियत करके हमें 12 बार नियत करनी है। 2-2 रकात नमाज करके हम 12 बार नियत करेंगे तो वो 24 रकात हो जाएगी। 24 रकात नफिल पढ़नी है, और हर 2 रकात के बाद हमें 1000 बार बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना है। पूरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इस तरह से हमें 1000 बार पढ़ना है। 2 रकात की, देखिए इसे ठीक से समझ लें। 2 रकात की हमने नियत किया, नफिल नमाज हाजत, ठीक है, 2 रकात नमाज नफिल हाजत की हमने नियत किया। सलाम फेरा, नमाज कंप्लीट हुई तो हमने सलाम फेरा, और उसी जगह पर बैठकर हमने 1000 बार बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ा, ठीक है। उसके बाद हम फिर से खड़े हो गए, फिर हमने 2 रकात की नियत किया, और फिर उसके बाद हमने सलाम फेरा, और फिर 1000 बार बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ा। इसी तरह हमने 12 बार नियत किया, 12 बार हमने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ा, तो हो गया 12,000। इस तरह से हमारी 24 रकात नफिल नमाज कंप्लीट हो गई, और हर 2 रकात के बाद हमने 1000 बार बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ा। तो इस तरह से 12,000 बार बिस्मिल्लाह कंप्लीट हो गया। और इस नमाज को पढ़ने में थोड़ा वक्त लगता है, 5-6 घंटे का वक्त लगता है। तो कोशिश किया करें इसकी सब काम वाम ख़त्म करके और कहीं तन्हाई में अकेले में बैठ कर के पढ़ें। ये नहीं कि अम्मी बाजी खाला सबसे बातें कर रही हैं और नमाज भी कंटिन्यू कर ही रहे हैं, तो ऐसा नहीं। कहीं अकेले में बैठ के, तन्हाई में बैठ के पढ़ें। और देखें, ख़्याल रखें कि बीच में ज़वाल का टाइम जो होता है और असर मगरिब के बीच का टाइम होता है, और सुबह जो है सूरज निकलने के वक्त का जो टाइम होता है, इन तीनों टाइम का जो 3 टाइम है, इनका जो है आपको ख़ास ख़्याल रखना है।
اور اس مکروہ اوقات میں نہیں پڑھنا ہے، اس کے علاوہ آپ کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن جب بھی پڑھیں نا تو 5-6 گھنٹے کا ٹائم لگ جاتا ہے، تو اس طرح سے آپ اپنا حساب سے اسے پڑھیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ کیسے پڑھنا ہے۔ اگر نہیں سمجھ آیا تو ہم ایک بار پھر سے ریپیٹ کر دیتے ہیں۔ یہ عمل 3 دن کا ہے، 3 دن لگاتار اسی طرح سے پڑھنا ہے۔ 24 رکعت نفل نماز حاجت پڑھنی ہے، 2 رکعت کی ہمیں نیت کرنی ہے۔ 2 رکعت کی ہم نیت کریں گے تو ہمیں 12 بار نیت کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ 2 رکعت نماز ہم نے کمپلیٹ کی تو 1000 دفعہ ہم نے بسم اللہ پڑھ لیا، پھر 2 رکعت نماز ہم نے کمپلیٹ کی، پھر 1000 دفعہ ہم نے بسم اللہ پڑھ لیا۔ اس طرح سے ہم 12 بار نیت کریں گے تو ہماری 24 رکعت نماز کمپلیٹ ہوگی، اور ہر 2 رکعت کے بعد ہم نے 1000 بار بسم اللہ پڑھ لیا، ٹھیک ہے۔ تو 12000 یہ کمپلیٹ ہو گیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے رو رو کے گڑ گڑا کے اور خوب جتنا ہو سکے آپ اللہ سے دعا کریں، اور انشاءاللہ آپ کا یقین نہیں ڈگمگانا چاہیے، آپ کو پورا یقین ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ضرور کوئی بہت جلد سے جلد بہتر فیصلہ کرے گا۔ اور کئی بار تو ایسا ہوتا ہے کہ پہلے ہی دوسرے دن جو ہے دکھ جاتا ہے۔ ہماری امی نے جب اس وظیفے کو کیا تھا، جب پہلے دن انہوں نے نماز پڑھی تھی تو پہلے ہی دن کچھ ایسے آثار بنے، اور دوسرے دن صبح ہی ایسی خوشخبری ملی کہ ہم لوگ جو ہیں بہت ٹائم سے، یہ سمجھ لیں کئی سال سے سوچ رہے تھے کہ کیسے ہوگا کیسے کرے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسا راستہ بنایا کہ خود بخود ہو گیا۔ اس کے بعد جب دوسرے دن پڑھا تو جو اس میں رکاوٹیں تھیں، جو مشکلات تھیں، وہ بھی ایسے ختم ہو گئیں کہ ہم لوگ سوچ نہیں سکتے تھے بالکل۔ وہ میرے گھر میں یہ وظیفہ پہلی دفعہ تب کیا گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت شفا دی ہے۔ اور سب سے مین چیز ہے کہ آپ کا یقین بہت درست ہونا چاہیے۔ اتنی محنت سے نماز پڑھیں اور یقین نہ ہو تو سب بیکار ہے۔ اور دوسری چیز یہ بھی ہے کہ وہی دوا کسی کے لیے جو ہے وہ شفا بن جاتی ہے، اور وہی دوا کبھی کبھی کسی کے لیے موت بھی بن جاتی۔ تو یہ سب تو ذریعے ہیں، کب کس کے ساتھ کیا ہونا ہے، کس کے لیے کیا بہتر ہے کیا نہیں بہتر، یہ تو ہم انسان نہیں سمجھ سکتے ہیں نا۔ ہمارا کام ہے اپنی طرف سے کوشش کرنا۔ دنیا کا کوئی بھی ایگزام ہو، دنیا کا ایگزام ہو یا آخرت کا ایگزام ہو، ہم کیا کرتے ہیں دنیا کے ایگزام میں؟ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم تیاری کرتے رہتے ہیں۔ پاس فیل ہونا، ہمارا سلیکشن ہونا، ہماری قسمت کھلنا، یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتا، یہ ایگزامنر کے ہاتھ میں ہوتا ہے، وہ ہمیں پاس کرے گا کہ فیل کرے گا۔ ہمارے ہاتھ میں کیا ہوتا ہے؟ محنت کرنا۔ ہم محنت ہی نہیں کریں تو پھر کوئی بات ہی نہیں ہے نا، کہ ہم محنت نہیں کریں اور کہ ایگزامنر ہمیں پاس کر دے، تو ایسا نہیں ہوتا نا۔ فرسٹ چیز تو محنت ہی ہے۔ تو آپ اس نماز کو پڑھیں، اللہ سے روئیں، گڑ گڑائیں، مانگیں۔ اگر آپ کے حق میں بہتر ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور کرے گا، اور اگر نہیں بہتر ہے تو نہیں کرے گا، کچھ اور کرے گا۔ اللہ پر آپ اتنا یقین تو رکھ کے دیکھیں کہ اگر یہ میرے حق میں بہتر نہیں تو جو میرے حق میں بہتر ہے آپ وہ کر دیں، ٹھیک ہے۔ اگر میرے حق میں صبر بہتر ہے تو آپ مجھے صبر عطا کر دیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے باتیں کیا کریں، اپنی پریشانی بتایا کریں، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا حل کرنے والا۔ اب لوگ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ تو سب کچھ دیکھ رہا ہے لیکن مانگنا پڑتا ہے۔ بنا محنت کے نا کسی بھی چیز کا پھل نہیں ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، سب کچھ سمجھ رہا ہے، پل پل کی ہماری خبر ہے اللہ تعالیٰ کو۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ مطلب ہم ہاتھ پیر رکھ کر کے بیٹھ جائیں اور کہیں اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آپ سب کچھ کر دیں، ہم سب کچھ چھوڑ دیں؟ ہمارے لیے دعا، نماز، تلاوت، یہ سب چیزیں کیوں بنائی گئی ہے؟ تاکہ ہم اللہ کو یاد کرتے رہیں۔ ہاں، ایسے تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے، ہم کیوں پڑھیں؟ ہم سب دیکھ رہا ہے کہ ہم پریشان ہیں یا ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہے تو وہ ہمیں دے، ہم کیوں اس سے مانگیں؟ تو ایسا نہیں ہوتا ہے نا۔ اس طرح کے کامنٹ آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو سب کچھ سن رہا ہے، سب کچھ جان رہا ہے، تو اس سے مانگنے کی، اسے بتانے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے جب اس کے بندے مانگتے ہیں۔ تو دونوں جہاں کا مالک ہے، آپ کو مانگنے میں کیا اعتراض ہے؟ دینے والا دینے میں اعتراض نہیں کر رہا، آپ کو مانگنے میں کیوں اعتراض ہے؟ آپ مانگیں، دینے والا دے رہا ہے، پکار کے دے رہا ہے، آپ مانگیں، آپ کو کیا لینا دینا ہے اس بات سے؟ کہ اور ظاہر ہے دعائیں کیوں بنی ہیں؟ اگر مانگنا صحیح نہ ہوتا یا اللہ سے باتیں کرنا صحیح نہ ہوتا تو کیوں ایسا ہوتا کہ آپ دعائیں مانگیں، اللہ سے روئیں، گڑ گڑائیں؟ یہ سب چیزیں ہوتی ہی نہ، پھر یہ سب چیزیں کہیں ہی نہیں جاتی۔ تو یہ سب باتوں کا کوئی مطلب نہیں ہے۔